सोचिए एक बच्चे के बारे में, एक नया पैदा हुआ बच्चा, नरम, मासूम, बेबस, कपड़ों में लिपटा हुआ, इस दुनिया में आकर अपनी पहली आवाज में रोता हुआ। उस बच्चे ने अपने माँ बाप खुद नहीं चुने। उस बच्चे ने अपनी पैदाइश के हालात खुद तय नहीं किए। उस बच्चे ने इस दुनिया में आने से पहले किसी एग्रीमेंट पर साइन नहीं किया, कुछ भी प्लान नहीं किया, किसी के खिलाफ कोई गुनाह नहीं किया। ये बच्चा बिल्कुल वैसे ही इस दुनिया में आया जैसे हर इंसान आता है, एक रूह के साथ जो अल्लाह ताला ने इसमें फूंकी, जिसे फरिश्ते लाए और जो लौहे महफूज में दर्ज है। और फिर भी तारीख में और आज भी बहुत सी मुस्लिम कम्युनिटीज में इस बच्चे के साथ ऐसा सुलूक किया जाता है जैसे इस पर कोई ऐसा बोझ हो जो इसने कभी मांगा ही नहीं था। इसके बारे में छिप छिप कर बातें की जाती है, इसे अलग कर दिया जाता है, इस पर एक ऐसा लेबल लगा दिया जाता है जो कभी हटाया नहीं जा सकता। इसे एक ऐसे गुनाह की सजा दी जाती है जो इसका था ही नहीं। क्या ये इस्लाम है? क्या कुरान ये कहता है? क्या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये सिखाया? क्या इस उम्मत के बड़े स्कॉलर्स ने गहराई से मुताला करने, गौर और फिक्र करने और अल्लाह के डर के बाद यही नतीजा निकाला? जवाब, जैसा कि आप अभी जानने वाले हैं, बहुत से लोगों को हैरान कर देगा। ये उन बातों को चैलेंज करेगा जो मुसलमान खानदानों और मुआशरों में नस्लों से चली आ रही है। ये हमें एक ऐसी चीज देखने पर मजबूर करेगा जो हमें बेचैन कर सकती है। आज हम सवाल करेंगे, आज हम वापस असल सोर्सेस की तरफ जाएंगे। आज हम कुरान, सुन्ना और स्कॉलर्स के पोजीशंस के साथ बैठेंगे और पूछेंगे कि इस्लाम जिना से पैदा होने वाले बच्चे के बारे में हकीकत में क्या कहता है। एक ऐसा टॉपिक है जो कानून, थियोलॉजी, रूहानियत, इंसानी इज्जत, गुनाह की फितरत, मासूमियत की फितरत, अल्लाह की रहमत और मुस्लिम कम्युनिटीज की जिम्मेदारियों से जुड़ा है। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसने असल इंसानों को असल तकलीफ दी है। वो बच्चे जो मुसलमान मुआशरों में ऐसे शर्म के बोझ तले बड़े हुए जो उन्होंने कभी कमाया ही नहीं था, उन्हें उन हुकूक से महरूम रखा गया जो उनका हक था और उन जगहों से निकाल दिया गया जहां आना उनका हक था। अल्लाह ताला सूरह फातिर की आयत नंबर 18 में फरमाते हैं, कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। ये कोई मशवरा नहीं है, ये एक इलाही ऐलान है। कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। यहाँ इस्तेमाल होने वाला अरबिक लफ्ज विज्र खास तौर पर गुनाह, अखलाकी वजन और गलती के बोझ की तरफ इशारा करता है। और अल्लाह बिल्कुल वाजे कर रहे हैं कि ये बोझ ट्रांसफर नहीं किया जा सकता, ये विरासत में नहीं मिल सकता, इसे माँ बाप से बच्चे में या एक शख्स से दूसरे शख्स में मुंतकिल नहीं किया जा सकता। हर रूह सिर्फ वही उठाती है जो उसने कमाया है। ये उसूल कुरान में एक बार नहीं बल्कि कई बार दोहराया गया है। सूरह अल इसरा की आयत नंबर 15 में अल्लाह फरमाते हैं, जो हिदायत पाता है वो सिर्फ अपनी रूह के फायदे के लिए हिदायत पाता है और जो भटकता है वो सिर्फ अपने नुकसान के लिए भटकता है। और कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। कुरान में 4 अलग अलग मकामात पर खुद अल्लाह की तरफ से 4 वाज़े ऐलान है। जिना का गुनाह पूरी तरह उन्हीं का है जिन्होंने इसे किया। वो मर्द और औरत जिन्होंने उस हद को पार करने का फैसला किया जिससे अल्लाह ने मना किया था, वो गुनाह उस बच्चे तक नहीं पहुंचता जो उनके इस फाइल के नतीजे में पैदा हुआ। उस बच्चे का कोई चॉइस नहीं था, उस बच्चे की कोई आवाज नहीं थी, उस बच्चे का कोई गुनाह नहीं है और इसलिए बच्चा कोई बोझ नहीं उठाता। ये हर चीज का स्टार्टिंग पॉइंट है। अगर हम इस एक उसूल को समझ लें, हकीकत में समझ लें, सिर्फ दिमागी तौर पर नहीं बल्कि अपने दिलों और अपने अमल में, तो बाकी सब कुछ जो इसके बाद आता है वो क्लियर हो जाता है। तो अब आइए इस बारे में बात करते हैं कि अल्लाह की नजर में ये बच्चा कौन है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक सही हदीस में फरमाया, जिसे इमाम अल बुखारी और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने रिकॉर्ड किया है, हर बच्चा फितरत यानी इस्लाम के नेचुरल डिस्पोजिशन पर पैदा होता है और उसके माँ बाप ही उसे यहूदी, ईसाई या मजूसी बनाते हैं। हर बच्चा बिना किसी फर्क के, हर बच्चा इस दुनिया में पूरी असली मासूमियत की हालत में आता है। फितरत अल्लाह के आगे झुकने, उसकी वहदानियत को पहचानने और हिदायत कबूल करने की नेचुरल हालत है। कोई बच्चा गंदा पैदा नहीं होता, कोई बच्चा गुनहगार पैदा नहीं होता, कोई बच्चा एक मुकम्मल, मोहतरम, बाइज्जत इंसान से कम किसी भी रूप में पैदा नहीं होता। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये नहीं कहा कि जिना से पैदा होने वाले बच्चे के अलावा हर बच्चा फितरत पर पैदा होता है। उन्होंने ये नहीं कहा कि इस कैटेगरी या उस कैटेगरी के अलावा हर बच्चा, उन्होंने कहा हर बच्चा।
اور اسلام کے اسکالرس نے, ان بڑے اسکالرس نے جنہوں نے اپنی پوری زندگی اس دین کو سمجھنے میں لگا دی, اس حدیث کو یونیورسلی بغیر کسی فرق یا شرط کے لاگو سمجھا. ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس موضوع پر اپنی مشہور کتاب احکام اہل الذمہ اور زاد المعاد میں بہت تفصیل سے لکھا. انہوں نے بچوں اور ان کے روحانی سٹیٹس کے سوال کو اتنی گہرائی اور ہمدردی سے حل کیا کہ پڑھ کر حیرت ہوتی ہے. انہوں نے واضح طور پر کہا کہ غیر قانونی تعلق سے پیدا ہونے والا بچہ اپنے ماں باپ کے اعمال کا ذمہ دار نہیں ہے, کہ وہ اس دنیا میں اپنی فطرت برقرار رکھتے ہوئے آتا ہے اور اللہ کی رحمت تمام مخلوق تک پھیلی ہوئی ہے. معافی چاہوں گا, لیکن ایک چھوٹی سی گزارش ہے. آپ میں سے جو لوگ کافی وقت سے میرے ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, چاہے آپ چپ چاپ ہی دیکھتے آئے ہو, آج ایک بار کمنٹ میں ضرور لکھ دیں کہ ہاں میں کافی ٹائم سے دیکھ رہا ہوں. اس سے مجھے بھی پتہ چلے گا اور ہمارا یہ علم کا رشتہ اور مضبوط ہوگا. اب چلیے واپس اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. اب آئیے تھوڑا اور گہرائی میں چلتے ہیں. آئیے نسب یعنی لینیج کے سوال کو دیکھتے ہیں. اور یہی وہ جگہ ہے جہاں بہت سے لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں, جہاں کلچرل رسمیں قانونی احکامات کے ساتھ الجھ جاتی ہیں اور جہاں زیادہ تر تاریخی بحث ہوئی ہے. اسلامک فقہ میں اسکالرز نے زنا سے پیدا ہونے والے بچے کی قانونی حیثیت پر بڑی سنجیدگی سے بات کی ہے. پرانے اسکالرز میں اصل سوال یہ نہیں تھا کہ اس بچے کو عزت یا رحمت ملنی چاہیے یا نہیں, اس پر کبھی کوئی اصلی اختلاف نہیں تھا. اصل سوال نسب اور باپ کی طرف منسوب ہونے کا قانونی سوال تھا. اسلامک لاء کے تحت ویلڈ شادی کے بغیر پیدا ہونے والے بچے کا نسب عام طور پر غیر قانونی تعلق والے بایولوجیکل باپ کی طرف منسوب نہیں کیا جاتا. یہ ایک قانونی رولنگ ہے. یہ رولنگ سیول سٹیٹس, وراثت اور خاندان سے جوڑنے کے بارے میں ہے. یہ بچے کی انسانی حیثیت پر کوئی فیصلہ نہیں ہے. یہ بچے اور اللہ کے درمیان تعلق پر کوئی فیصلہ نہیں ہے. اور یہ اس بارے میں کوئی فیصلہ نہیں ہے کہ مسلم سوسائٹی کو اس بچے کے ساتھ جذباتی, سماجی یا روحانی طور پر کیسا سلوک کرنا چاہیے. یہ فرق سمجھنا انتہائی ضروری ہے. آئیے اس بارے میں بالکل واضح ہو جائے کہ نسب کی لیگل رولنگ کا کیا مطلب ہے اور کیا نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بچہ ملعون ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ بچہ روحانی طور پر ناپاک ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ بچہ مسجد میں نہیں جا سکتا, قرآن نہیں پڑھ سکتا, رمضان کے روزے نہیں رکھ سکتا, حج نہیں کر سکتا, ایک اچھا مسلمان نہیں بن سکتا, ایک نیک انسان نہیں بن سکتا, جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. اس کا یہ مطلب بالکل نہیں ہے کہ بچے کو شرمندہ کیا جانا چاہیے. اور یہاں ایک اور بھی اہم بات ہے. اسلام کے اسکالرز نے اس پر بھی بحث کی ہے کہ کیا ہوتا ہے جب ایسے بچے کا بایولوجیکل باپ آگے آتا ہے, بچے کو اپنا تسلیم کرتا ہے اور ماں کے ساتھ ایک ویلڈ شادی کرتا ہے. ایسے معاملے میں بہت سے اسکالرز جس میں ملکی اسکول کے لوگ شامل ہیں, ان کی رائے تھی کہ بچے کو باپ سے منسوب کیا جا سکتا ہے اگر وہ بچے کے 3 سال کا ہونے سے پہلے اسے قبول کر لے اور کوئی اور آدمی پیٹرنٹی کلیم نہ کر سکے. عظیم ملکی اسکالر ابن رشد نے اس پر بحث کی ہے اور یہ دکھاتا ہے کہ نسب کے قانونی ڈسکشن کے اندر بھی اسلام بچے کو سزا دینے کے نئے طریقے نہیں ڈھونڈ رہا تھا, بلکہ اسے پروٹیکٹ کرنے کا طریقہ ڈھونڈ رہا تھا. اب آئیے ایک ایسی بات کی طرف مڑتے ہیں جو مسلم سوسائٹیز میں یہ سوچ عام ہے کہ زنا سے پیدا ہونے والا بچہ روحانی طور پر کمزور ہوتا ہے یا نیک نہیں بن سکتا یا آٹومیٹیکلی جہنم کی آگ میں جائے گا. یہ خیال کہاں سے آیا؟ کیا یہ قرآن میں ہے؟ کیا یہ صحیح البخاری یا صحیح مسلم میں ہے؟ جواب ہے نہیں. جب اس کلیم کو اصل سورسز تک لے جایا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ نہ قرآن میں ایسی کوئی بات ہے. ان میں سے اکثر یا تو ضعیف ہے یا بناوٹی یا غلط سمجھی گئی ہے. بڑے محدثین اور فقہا نے بھی اس بات کو واضح کیا ہے. امام احمد ابن حنبل نے کچھ روایتوں پر شک کا اظہار کیا, جبکہ امام النووی نے صاف کہا